बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह आज की हम लोग वॉइस नोट के अंदर अलकिंदी की जो तस्वुरात थे कॉस्मोलॉजी के बारे में, यानी कि अलकिंदी की जो तस्वुरात थे सितारों और सैयारों के बारे में, उस पर थोड़ी सी रोशनी डालते हैं। असल में ग्रीक के अंदर एक आम फहम तस्वुर पाया जाता था कि ये जो सितारे और सैयारे हैं ये बुनियादी तौर पर इस मादी दुनिया से बहुत ही मुख्तलिफ हैं। उसकी वजह शायद ये थी कि मादी दुनिया के अंदर उनको ये नज़र आता था कि चीज़ें ज़िंदा होती हैं, चीज़ें पैदा होती हैं, फिर मरती हैं, टूटती भी हैं, यानी कि फ़ानी हैं। मगर सितारों और सैयारों के हवाले से वही देखते थे कि एक तरह से बिल्कुल सितारे और सैयारे एक ऑर्बिट के गिर्द घूमते चले जा रहे हैं। दुनिया में जो कुछ भी हो रहा हो उनको उसकी कोई फ़िक्र नहीं होती, वो अपने ऑर्बिट को नहीं छोड़ते, तो वो उसी में ही मतलब कि साल उसी पोजीशन से घूमते रहते हैं। तो ये लोग समझते थे कि ये जब चीज़ें जो हैं, ये सितारे जो सैयारे जो हैं, असल में ये परमानेंट चीज़ हैं, इनके अंदर कोई तब्दीली नहीं होती। तो लिहाजा ग्रीक का ये आइडिया था कि ये सितारे जो सैयारे हैं जो हमको नज़र आते हैं, ये किसी ऐसी क़ुव्वत की नुमाइंदगी करते हैं, ये ऐसी ताकत की नुमाइंदगी करते हैं जो इटरनल है, यानी कि हमेशा से कायम है और हमेशा तक कायम रहेगी। ये तस्वुर हमको कहीं कहीं एरिस्टोटल की फ़िलासफ़ी में भी नज़र आता है, और कहीं और भी जो ग्रीक के फ़िलासफ़र थे या जो रोमन फ़िलासफ़र थे उनकी फ़िलासफ़ी में भी नज़र आता है। ज़ाहिरी बात है इस आर्गूमेंट को, इस तस्वुर को चैलेंज करने वाले भी लोग पैदा हो गए थे। इनमें जो बड़ा नाम था उनका नाम है एनाक्सीगोरस। एनाक्सीगोरस साहब जो थे वो ये कहते थे कि ऐसी कोई बात नहीं है कि जो सितारे और सैयारे हैं इसी मादा से ही बने हैं जिस मादे से ये कायनात बनी है, और इसके ऊपर उनकी बड़ी स्ट्रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग थी। लेकिन ग्रीक के जो फ़िलासफ़र थे, ग्रीक के जो लोग थे, उनको ये बात समझ में नहीं आई, और इसलिए उन्होंने इसकी एग्निगोरस की बहुत मुखालफत की, और आखिर में उसको बाद अब एक बात बता दूँ, उनको ज़बरदस्ती उनको एथेंस से निकाल दिया गया था। फिर भी आम तस्वुर यही था कि जो सितारे सैयारे हैं वो एक ऐसी चीज़ हैं जो कि दुनिया से बहुत मुख्तलिफ है। ये दुनिया फ़ानी है और सितारे सैयारे फ़ानी नहीं हैं, हमेशा से थे, हमेशा तक रहेंगे। ये तस्वुर अलकिंदी के हाँ भी पाया जाता है, मगर एक चेंज के साथ, वो एक तब्दीली के साथ। वो तब्दीली ये है कि अलकिंदी ये कहते हैं कि ये जो पूरी कायनात है इसके सेंटर में हमारी दुनिया है, और तमाम चीज़ें जो घूम रही हैं वो दुनिया के इर्द गिर्द घूम रही हैं, चक्कर लगा रही हैं। यानी कि ये एक कॉलोनिकल सोलर सिस्टम है जिसको हम जियो सेंटर सोलर सिस्टम भी कह सकते हैं। इसमें दुनिया जो है वो कायनात के बिल्कुल सेंटर पे है, और बाकी तमाम चीज़ें जो दुनिया के इर्द गिर्द घूम रही हैं वो असल में हमारी दुनिया के इर्द गिर्द घूम रही हैं। ये चाँद, ये सितारे, ये सैयारे, जो कुछ भी है वो हमारे जो है ज़मीन के दुनिया के गिर्द घूम रहे हैं। हमको तो आज मालूम हो गया कि ये ऐसा नहीं है। साइंस से ये बात साबित हो चुकी है कि ये पुराने ख़यालात सब गलत थे। ये गलत तस्वुर भी अलकंदी का था, और अलकंदी इस बात पर भी कहता था कि ये सितारे सैयारे हैं वो एक रैशनल एंटिटी हैं, यानी कि इनकी कोई अक्ल है, इनमें सोचने की सलाहियतें हैं, ये सोचने वाली हस्तियां हैं। एक ऐसी चीज़ हैं जिसको हम रीज़न या लॉजिक है, इनको सर्कुलर मोशन को जो दुनिया के गिर्द घूमते हैं वो अलकंदी कहता था कि ये ओबीडियंस हैं और ये अल्लाह ताला की वर्शिप कर रहे हैं। ये जो कायनात जो है वो अल्लाह ताला की इबादत कर रही है, जिस तरह से हम खाने काबा में तवाफ़ करते हुए देखते हैं, तो इसी तरह से अलकंदी कहता था कि ये जो सैयारे और सैयारे हैं ये जो घूम रहे हैं ये असल में अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं और एक ख़ास अंदाज से तवाफ़ कर रहे हैं। अलकंदी एस्ट्रोलॉजी के व्यू से भी यकीन रखते थे। उनका ख्याल था कि जो सितारे और सैयारे दुनिया के गिर्द घूमते हैं, इनकी गर्दिश के नतीजे में फ्रिक्शन कॉजेज़ जो हो रही हैं, उसे घूमने के नतीजे में जो दुनिया में बहुत तब्दीली आ रही हैं। वो कहता था कि
جس طرح سے جب ہم کافی پیتے ہیں یا چائے پیتے ہیں تو چمچہ جو گھماتے ہیں تو گھومنے کی وجہ سے جو پانی جو چائے جو گھوم رہی ہوتی ہے وہ اسٹیئر اپ ہو رہی ہوتی ہے. وہ کہتا تھا اسی طرح سے دنیا کے اندر یہ فائر، یہ ہوا، یہ پانی، باقی جو چیزیں دنیا میں نظر آ رہی ہیں وہ یوں گھوم رہی ہیں کہ ہمارے دنیا کے چاروں طرف جو ہے دنیا گول جو ہے اسی جو ستارے سیارے گھوم رہے ہیں اس کی وجہ سے دنیا میں تبدیلیاں آ رہی ہیں اور اس سے مادے کے اندر تبدیلیاں آتی ہیں. یعنی کہ اس کا یہ تصور تھا کہ ستارے کی گردش کے نتیجے میں مادی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں. جتنی مادی تبدیلیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں وہ کنیکٹڈ ہیں، وہ جڑی ہوئی ہیں ستاروں کی گردش سے. وہ اس کا تصور یہ تھا کہ جو ایسٹرولوجی کے اندر جو بھی پایا جاتا ہے، یہ ایسٹرولوجی گریک میں بھی بہت کامن تھی اور روم میں بھی بہت کامن تھی، عرب میں بھی بہت کامن تھی، ایون کہ ہمارے انڈیا اور پاکستان میں ابھی بھی کچھ لوگوں کے اس میں بلیف ہے، تصور ہے. ابھی بھی اخباروں میں آپ انٹرنیٹ پہ دیکھتے ہیں کہ لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آج ہمارا فارچون کیا ہے، آج کا دن کیسے گزرے گا، یا لیبرا کیا کہہ رہا ہے. اس قسم کے تصورات آج بھی لوگوں کے اندر موجود ہیں، مگر آج ہم سائنٹیفکلی یہ بات جانتے ہیں کہ یہ سب باتیں درست نہیں ہیں. مگر پرانے زمانے میں یہ تصور اس لیے پیدا ہوا، میں سمجھتا ہوں کیونکہ ستارے جب گھومتے تھے تو لوگ یہ آبزرو کرتے تھے کہ جو کسی حد تک صحیح بھی تھا کہ ستاروں کی گردش جو ہے وہ ایک خاص پیٹرن سے ہوتی ہے. یعنی کہ جو ایک سیزن میں جو ستارے ایک پوزیشن پہ ہیں تو ایک سال مکمل ہونے کے بعد بھی آپ دیکھیں گے اسی پوزیشن پہ نظر آئیں گے. تو ان کا یہ خیال تھا کہ یہ ایک پیٹرن کے ساتھ ہیں تو اسی لیے یہ پرماننٹ ہیں اور یہ گھوم رہے ہیں زمین کے چاروں طرف. جہاں پر آج ہم ہیں وہ پھر ایک پورا سال گزر چکا ہوگا، تو لہٰذا لوگوں کا پہلا تصور یہی تھا کہ ستارے اور سیاروں کی گردش کے نتیجے میں یہ سیزن تبدیل ہوتے ہیں. یعنی کہ یہ جو گرمیاں آتی ہیں، سردیاں آتی ہیں، جو خزاں آتی ہے، بہار آتی ہے، وہ اسی سیاروں اور ستاروں کی گردش کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں. تو اسی چیز کو انہوں نے ایک قدم اور آگے بڑھا دیا. یعنی کہ الکندی نے اس چیز کو آگے بڑھایا کہ یہ ستارے اور سیاروں کی چینجنگ کی وجہ سے جو موسم تبدیلی دنیا میں آ رہی ہیں ان کی وجہ سے ان تبدیل کے ساتھ ساتھ اس کا افیکٹ ہمارے مقدر میں بھی پڑ رہا ہے، ہمارے نصیب میں بھی پڑ رہا ہے، ہماری زندگی میں بھی پڑ رہا ہے. اسی وجہ سے وہ جو ایسٹرولوجی کا کنسیپٹ ہے کہ آج کا میرا دن کیسے گزرے گا، وہی ایسٹرولوجی کا کنسیپٹ جو تھا، وہ جو ویو تھے وہ الکندی کے بھی تھے. اور وہ سمجھتا تھا کہ ستاروں کی گردش کی وجہ سے موسم بھی تبدیل ہو رہے ہیں. ہمارے کہتے ہیں جو بھی تبدیلی زمین پہ آ رہی ہے وہ ستاروں سیاروں گردش سے آ رہی ہے، اور ساتھ ساتھ وہ ہمارے نصیب کو بھی تبدیل کر رہا ہے. ایرسٹوٹل کے بہت سارے تصورات، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ قرآنک پرنسپل کے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے. یعنی کہ ایرسٹوٹل کے بہت سے خیالات ایسے تھے جو اسلام کے ساتھ، قرآن کے ساتھ مماثلت رکھتے تھے، ملتے جلتے تھے. مگر ایک بنیادی ایرسٹوٹل کا تصور ایسا تھا جو قرآنی پرنسپل کے ساتھ ہم نہیں جوڑ سکتے. وہ یہ تھا کہ ایرسٹوٹل سمجھتا تھا کہ مادی دنیا ہمیشہ سے تھی اور ہمیشہ رہے گی. یعنی کہ جو میٹیریل ورلڈ ہے، یعنی کہ جو میٹر ہے وہ ایٹرنل ہے. یعنی کہ عام تصور یہ تھا، صرف ایرسٹوٹل کا خیال نہیں تھا بلکہ یہ تصور عام تھا گریک کی فلاسفر کے درمیان بھی، گریک کے لوگوں میں بھی، ایون روم میں بھی یہ بات تصور تھی کہ جو ہے میٹر جو ہے وہ ایٹرنل ہے. یاد ہے میں نے ایک بات پہلے بتائی تھی کہ جو ایک فیز تھا جو ایرسٹوٹل نے اپنی کتاب میں لکھا تھا کہ نتھنگ کین ناٹ بی کم فرام نتھنگ. لہذا جو کچھ بھی ہے وہ ہمیشہ سے تھا. جو مادہ دنیا کے اندر، کائنات کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں، جو پا رہے ہیں، وہ ہمیشہ سے تھا اور ہمیشہ سے رہے گا. میٹر ان کے لیے کہتے ہیں وہ لافانی چیز تھی، مطلب کہ وہ ختم نہیں ہو سکتا، نہ مر سکتا ہے، نہ وہ کہیں جا سکتا ہے. لیکن ہاں لائف کے بارے میں وہ کہتے تھے کہ یہ فانی چیز ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے. مگر میٹر ختم نہیں ہوتا. الکندی اس لیے کہ مسلمان فلاسفر تھے، ان کو اسلام کی بھی کافی علم تھا، تو انہوں نے اس تصورات کو، گو کہ الکندی ایرسٹوٹل کو بہت پسند کرتے تھے، ان کے تصورات کو بہت پسند کرتے تھے، لیکن الکندی نے اس تصور کو اس نے کہا کہ نہیں یہ غلط ہے. الکندی نے کہا کہ اس کا بھی اس نے جواب دیا. الکندی نے یہ کہا ایرسٹوٹل کا تصور غلط ہے. الکندی نے جو بیس بنایا وہ بنایا
फिलोपोनस एक फिलोसफर था, उसकी थ्योरी को बेस बनाया, जो कि क्रिश्चियन लोग भी इस थ्योरी को बेस बनाते थे एरिस्टोटल के इस नज़रिए को गलत साबित करने के लिए। तो उसने ये कहा कि इन्फिनिटी नंबर एग्जिस्ट कर ही नहीं सकता, कोई चीज़ इन्फिनिटी नहीं हो सकती, क्योंकि आप कोई भी बड़ा से बड़ा नंबर सोच लें, अगर उसमें आप एक नंबर जोड़ देंगे तो वो नंबर उससे बड़ा हो जाएगा। तो इन्फिनिटी जो है वो एग्जिस्ट नहीं करती। इन्फिनिटी एक तस्वुर है, तो वो कभी रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं कर सकती। लिहाजा अलकंदी ने कहा कि ये मादा, ये दुनिया इन्फिनिटी नहीं है, ये एग्जिस्ट नहीं कर सकती, इसलिए ये तस्वुर जो है वो एरिस्टोटल का कम्प्लीटली गलत है। इस छोटी सी वॉइस नोट पर मैंने कोशिश की है कि अलकंदी के जो तस्वुरात थे सितारों सैयारों के बारे में, उसमें थोड़ा सा जिक्र करूँ मैं, और उसकी जो एरिस्टोटल के साथ उसकी जो मुमामसलत थी, जो नुक्ती चीज़ें थी, उसको मैं शेयर कर सकूँ मैं। और इंशाल्लाह मैं जो नेक्स्ट वॉइस नोट में अलकंदी के जो ख़यालात हैं और एरिस्टोटल के जो ख़यालात हैं रूह के हवाले से, अक़ल के हवाले से और एथिक्स के हवाले से, उस पर थोड़ी सी रोशनी डालूँगा। जज़ाकल्लाह खैरन। खुदा हाफिज़।